ओके जी, आज हम डिस्कशन करेंगे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जो स्टोरी कुरान शरीफ के अंदर आई है, उसमें से क्या लेसन्स हैं हमारे लिए। बेसिकली ये आजकल आप देखें कि कतर टीवी ने मेरा ख्याल एक ड्रामा बनाया है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में, तो वो मैं देख रहा था, तो उसमें बहुत सी चीज़ें जो मैंने डिफरेंट देखी। मैंने कहा यार इन पे बात होनी चाहिए, हमारी यूथ को इनके बारे में पता नहीं। पहले हम वो लेसन्स जो हैं 11 लेसन्स वो बात कर लेते हैं, फिर उनको इन डिटेल देख लेते हैं। सबसे पहला लेसन तो ये है जी कि जो प्रॉब्लम्स हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से एक इम्तिहान है, इससे घबराना नहीं चाहिए। सेकेंडली ये है कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ऑलमाइटी है, हर चीज़ उसके कुदरत में है, किसी को वो बादशाह दे या फिर उसको बादशाह ले ले और उसको गुलाम बना ले। ठीक हो गया जी। थर्ड नंबर पे ये है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। अल्लाह सुब्हानहू ताला कुरान शरीफ में फरमाते भी हैं कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। चौथी जो चीज़ है बहुत इंपॉर्टेंट, वो ये है कि हुस्न जो है ये एक बहुत बड़ा फितना है, या ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है जिसकी वजह से आप बवाल में फंस जाते हैं। पांचवी चीज़ ये है कि दुनिया में सबसे बड़ी नेमत जो है वो दानाई है, अक्लमंदी है, जिस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने दानाई और अक्लमंदी इस्तेमाल की। छठी जो चीज़ है वो आपके लिए सबसे बेहतरीन सरमाया जो है आपकी नेकनामी है, आपका अच्छा नाम है। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने नेकनामी को बचाने के लिए बहुत काम किया। फिर उसके बाद आप देखते हैं कि सातवीं चीज़ ये है कि हक़ जो है वो हमेशा छा जाता है और बुराई ख़त्म हो जाती है। बेशक जो हक़ है उसने रहना है। जिस तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया भी वजाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल, बातिल ख़त्म हो जाएगा। आठवीं जो चीज़ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि दुनिया में सबसे बड़ी बुराई जिस चीज़ से हमें डरना चाहिए, जिससे बचना चाहिए, वो हसदीन है। और देखें सूरह फल्क में अल्लाह सुब्हानहू तआला हसदीन से हमें पनाह की दुआ भी सिखाते हैं। फिर आप देखें कि जो असल इश्क है वो इश्क इलाही से है, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला से जो इश्क है वो असल चीज़ है। वो उसका आप देख लें हज़रत बीबी ज़ुलेखा जो है वो इश्क मजाजी से इश्क इलाही की तरफ मबजूल होगी, और असल चीज़ वो है बेनिफिशियल जो है। 10वीं चीज़ ये है जी कि सच बोलना चाहिए। झूठ जब आप बोलेंगे तो पकड़े जाएंगे। जिस तरह आपने देखा कि हज़रत यूसुफ के भाइयों ने जिस तरह झूठ बोला, या जिस तरह बीबी ज़ुलेखा के साथ औरतों ने, बाद में उनको सच जो है वो सामने आ जाता है। लास्ट चीज़ ये है जी कि सब्र करना चाहिए मुसीबत पे, और अगर आप मुसीबत पे सब्र करेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको दोनों जो इतना भी है आपको अजर इस दुनिया में भी देंगे और आखिरत में भी देंगे। अभी इन्हीं पॉइंट्स को थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं जी। पहली चीज़ जो आजकल हमारे यहाँ यूथ में देखी जाती है, वो कहते हैं जी ये जो प्रॉब्लम्स हैं उसकी वजह से यूथ बहुत ज़्यादा घबरा जाती है, हम लोगों के अंदर वो ईमानी कैफियत नहीं है। आप देखें आजकल के जो ड्रामे हैं वो अभी आपको सब्र नहीं सिखाते। पहले ज़माने में आप देखते थे कि ड्रामे में वो दिखाते हैं कि एक हीरो है, वो मेहनत करता है दिन रात और फिर इतनी मुश्किलात बेयर करता है, फिर जाके कामयाब हो जाता है। और ज़िंदगी है भी इसी तरह, और ज़िंदगी का मज़ा भी यही है कि अचानक आपको सारा कुछ मिल जाए, उसमें कुछ भी मज़ा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से देखें ना, कितनी एक परफेक्ट एग्जाम्पल है जिसके ऊपर बेस करके आप बहुत सी स्टोरीज बना सकते हैं या सुपर हिट फिल्में बना सकते हैं कि किस तरह आप एक सरदार हैं, फिर मुश्किलात में शिकार हुए, फिर शेब अबी तालिब में टाइम गुजारा, फिर उसके बाद किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर वापस फातेह के तौर पे आए। इसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का भी यही है कि एक पैगम्बर ज़ादे हैं, फिर कितनी मुश्किलात में, और फिर तो ज़िंदगी जो है वो मुश्किलात पे मबनी भी हो सकती है। अल्लाह ताला आज़माना चाहते हैं, हमारे दिलों को आज़माना चाहते हैं कि किसका ईमान कितना पुख्ता है, तो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। सेकंड जो पॉइंट है जी, पहला पॉइंट तो ये हो गया कि प्रॉब्लम्स आर पार्ट ऑफ द एग्ज़ाम, ये अल्लाह ताला का एग्ज़ाम है, उसके अंदर हम सबको मुख्तलिफ़ किस्म की प्रॉब्लम्स हैं। गरीब को डिफरेंट प्रॉब्लम्स हैं, अमीर को डिफरेंट है। हम ये समझते हैं कि हम गरीब हैं तो हमारे ये जो मसाइल हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल हम चल के दफ्तर जाते हैं, या हमारे पास नौकरी है, या हम पूरा दिन एक बंदा ठेला लगा के बैठा रहता है, उसके प्रॉब्लम्स और हैं। अमीर के प्रॉब्लम्स जो हैं वो थोड़े से डिफरेंट हैं, उसके इश्यूज़ और हैं, उसको शायद बच्चों के बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होंगे, उनके प्रोडक्ट के इश्यूज़ होंगे, उसकी एक कंपनी बनाई है दूसरी कंपनी। सो हर बंदा जो है प्रॉब्लम्स में घिरा हुआ, तो प्रॉब्लम जो है पार्ट ऑफ लाइफ है, इससे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि इसको आप किस तरह डील करते हैं दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। सो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में आपने देखा कि कितनी मुश्किलात, एक पैगम्बर ज़्यादा कितनी मुश्किलात के थ्रू वो गुज़रते हैं, और उनको भाई मारते भी हैं, कुएं में भी फेंकते हैं, और उसके बाद फिर वो अल्लाह ताला का फिर ग़ुलामी की ज़िंदगी भी गुजारते हैं, फिर अल्लाह ताला उनको हुक्मरान बनाते हैं।
سیکنڈ یہ ہے کہ اللہ جو ہے وہ آلمائٹی ہے جی، جس کو چاہے وہ تخت دے دے اور جس کو چاہے وہ تخت لے لے، اور تو عز من تشاء و تذل من تشاء نا، یا کسی کو توتی ارض من تشاء و تنزل ارض من تشاء، کہ کسی کو اگر جو بھی وہ دینا چاہے تو آلمائٹی ہے اللہ تعالیٰ. اور یہ سارا ایگزام ہے، اس وجہ سے اس میں نہیں دیکھنا چاہیے کہ اگر ایک بندہ تنزلی میں ہے تو وہ کوئی گناہ گار ہے. بعض دفعہ ہمارے ہاں یہ بہت زیادہ عام ہے، وہ کہتے ہیں جی میرے اوپر کوئی مسئلہ ہے تو اس کا مطلب ہے میں بہت گناہ گار ہوں. تو نعوذ باللہ حضرت یوسف علیہ السلام کیا گناہ گار تھے کہ وہ اتنے ٹف ٹائم میں سے گزرے، کنویں میں رہے. تو یہ ایک ہمارا زبان زد عام ہے کہ ہر بندہ کہتا ہے جی وہ جی کس نے اس نے گناہ کیا ہوگا. گناہ نہیں ہے، یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے. صرف حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جو کسی نے ان سے پوچھا کہ علی یہ بتائیے کہ کون سی جو مصیبت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہمارے پر عذاب ہے اور کون سی جو ہے ہمارے لیے فائدہ مند ہے. تو انہوں نے فرمایا وہ مصیبت جو تجھے اللہ کی طرف لے جائے وہ تیرے لیے رحمت ہے، اور جو تجھے اللہ سے دور کر لے وہ تیرے لیے عذاب. تو ہمیں مصیبت جو پریشانیوں کے اندر جو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. تو تھرڈ پوائنٹ جو ہے کہ مشکلات کے بعد آسانیاں ہیں، جس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتے بھی ہیں انما العسر یسرا انما العسر یسرا، کہ مشکلات کے بعد آسانی ہے، اور بے شک ہر مشکل کے بعد تو آسانی ہے. تو حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کتنی ٹف ٹائم، یو کین ناٹ امیجن. اس سے میں اس کو لنک کر رہا تھا، ایک امریکن مووی ہے گلیڈیٹر، تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک گلیڈیٹر کمانڈر آف دا نارتھ آرمیز ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ مغلوب ہو جاتا ہے، پھر غلام بن جاتا ہے، پھر بادشاہ کو ڈیفائی کرتا ہے. تو وہ ایک ہائپوتھیٹیکل سی سٹوری ہے، لیکن یہ جو ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی کانسیپٹ کے اوپر ریئل سٹوری جو ہوئی ہے دنیا کے اندر، یہ ریئل واقعہ ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے، فلسفہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. پھر جو ایک اہم چیز ہے فورتھ پوائنٹ، وہ یہ ہے کہ یہ ہمیں سمجھنا چاہیے. اس میں زیادہ تر بچے، یہ ہم سب، ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ میں خوبصورت لگوں، میں خوبصورت دکھوں، لوگ مجھے کہیں کہ جی آپ بہت خوبصورت ہیں، آپ سے زیادہ خوبصورت تو کوئی بھی نہیں ہے. سو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ خوبصورتی جو ہے یہ ایک فتنہ ہے، یہ وبال ہے، کہ جو بندہ بہت زیادہ خوبصورت ہوگا اس کو ساتھ لوگ زیادہ اس کے پیچھے ہوں گے اور اس کے لیے پرابلمز کریٹ ہوں گے. حضرت یوسف علیہ السلام آپ سے امیجن کریں کہ ایک مرد ہو کہ ان کے ساتھ اتنے پرابلمز ہیں، تو اگر بچیاں جو یا خواتین جو بہت خوبصورت ہوتی ہیں، یہ بہت خوبصورت ہونے کے لیے انڈاور کرتی رہتی ہیں، میک اپ کرتی ہیں، اور آؤٹ آف دا وے ہم سب اب تو لڑکے بھی خیر میک اپ کرتے ہیں، اور ایک تو فیئر اینڈ لولی ہے اور فیئر اینڈ ہینڈسم وغیرہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، تو بہت خوبصورت ہونے کی کوشش کرتے ہیں. حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اندر سے خوبصورت تو ہر انسان کو بنایا. تو یہ جو ظاہری حسن ہے، نو ڈاؤٹ اس کی امپورٹنس ہے. تمام انبیاء کرام جو تھے وہ خوبصورت تھے، وہ اس وجہ سے، اس کی وجہ سے آپ کسی کے ساتھ جو انٹریکٹ کرتے ہیں تو اگلا آپ کی بات سنتا ہے، توجہ دیتے ہیں. لیکن یہ الٹیمیٹ ریالٹی نہیں ہے، اس چیز کو سمجھنا چاہیے، اور بہت زیادہ انڈیور نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ مجھے بہت زیادہ خوبصورت بنا دیتا یا میں ہوتا تو آپ سمجھ لیں کہ آپ بہت بڑے فتنے سے بچ جائیں گے. دیکھیں نا، حضرت یوسف علیہ السلام نے الٹیمیٹلی اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ مجھے ان سے تو جیل میں ڈال دے. اور ان لوگوں نے بھی، مردوں نے بھی نا حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل میں کیوں ڈالا؟ کیونکہ تمام جتنے بھی مصر کی عمرا خاتون تھیں وہ سب ان کے پیچھے پڑ گئی تھی. اب ان کا بچنا ناگزیر ہو گیا تھا. لائک دا اونلی ریسکیو پوائنٹ واز کہ وہ جیل میں ہوں تو بچیں گے. تو خوبصورتی بہت بڑا ایک فتنہ بھی ہے، عذاب بھی ہے. اس کے لیے زیادہ تر لوگوں کے اندر ہمارے ہاں آج کل، کیونکہ جو بزنسز ہیں، مارکیٹنگ ہے، وہ خوبصورتی کو سیل کرتے ہیں. میں خود مارکیٹنگ کا اسٹوڈنٹ ہوں، مجھے پتہ ہے کہ مارکیٹرز جو ہیں، یہ جتنے ایڈورٹیزمنٹس ہیں، یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ خوبصورت نہیں ہیں، آپ کے اندر کمیاں کوتاہیاں. وہ کہیں گے آپ کا ناک تھوڑا سا موٹا ہے، آپ کی آنکھیں گلو نہیں کر رہی، نظر نہیں آ رہی، آپ کی ہائٹ ٹھیک نہیں ہے، آپ کا کلر ٹھیک نہیں ہے، آپ کے بال ٹھیک نہیں ہیں. ٹھیک ہے. سو آپ کو وہ ڈفرینٹلی مارکیٹر کمپنیز بتاتی ہیں کہ آپ پرفیکٹ نہیں ہیں. تو پرفیکٹ کے چکر میں، زیادہ اچھا لگنے کے چکر میں، خوبصورتی کے چکر میں لاکھوں بلینز روپیز وہ ارن بھی کر رہے ہیں، اور آپ کے اندر ایک احساس کمتری پیدا کر رہے ہیں. سو خدا را اس حسن کی جو ایک ریس ہے، اس سے باہر نکلیں اور ریئل ہو جائیں، اپنے آپ کو اون کریں، جیسے بھی ہیں، موٹے ہیں، کالے ہیں. ٹھیک ہے. تھوڑا بہت فیمیلز کے ساتھ تو پھر تھوڑا بہت جڑتا ہے. مرد جو اس میں لگے ہوئے ہیں، جو لڑکے ہیں آج کل، بندہ ان کو دیکھ کے بھی حیرت ہوتی ہے.
سو خواتین کو بھی اور اسپیشلی بچیوں کو پھر اپنے آپ کو حسن ہے تو اس کو جس طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا پردے میں رہیں، تاکہ جتنا وہ نظر آئے گا اتنا آپ کے لیے فتنہ بن جائے گا، اتنا آپ کے لیے ایشوز ہوں گے، اتنا آپ کے لیے عجیب عجیب قسم کے لوگ باتیں کریں گے. ٹھیک ہے جی. پھر جو ففتھ پوائنٹ ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ کہ دنیا میں اگر آپ کے پاس علم و دانائی نہیں ہے تو یو کین ناٹ بی سسٹینیبل. یعنی خوبصورتی آپ کی ایک دن کے لیے ہو سکتی ہے، ہفتے کے لیے ہو سکتی ہے، مہینے کے لیے آپ کو ایک پوزیشن پہ، لیکن آپ نے وہاں پہ اسٹیبل کرنا ہے. تو علم و دانائی کے تھرو جو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایگزیبٹ کیا، دنیا کا فرسٹ آف دا اس کائنڈ ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ آپ نے اسٹوری سسٹم گڈاؤنز بنائے، اور پھر کس طرح انہوں نے گندم کو اسٹور کیا، وہ ایک بڑا اس طرح کا ہے جو ہسٹری میں نہیں دیکھا جا سکتا. اور جس طرح انہوں نے مینجمنٹ کی، اور ایون پھر اس سے آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ کس طرح انہوں نے ایک اچھی کی پوزیشن لی، اور وہاں سے پھر انہوں نے اپنا ایک انفلوئنس ایکسرٹ کر کے دین حق جو ہے اس کو پھیلایا. تو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. پھر اس کے بعد جو چھٹا پوائنٹ ہے وہ اس سے بھی امپورٹنٹ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی یہ ہمیں سکھایا کہ سب سے بہتر جو آپ کے پاس ہوگا وہ آپ کی نیک نامی ہے، وہ آپ کی عزت ہے، وہ آپ کی آبرو ہے. تو آپ نے جیل میں رہ کے ہی اپنے اس بادشاہ سے کہا کہ پہلے جا کے عزیز مصر سے یا اس بادشاہ سے کہو کہ وہ پتہ کرو کہ وہ عورتوں کا ہاتھ کاٹنے والا معاملہ کیا ہے، ان عورتوں کو بلاؤ. پھر عورتوں نے گواہی دی کہ ہم لوگ جھوٹی تھے اور حضرت یوسف سچے تھے. تو انہوں نے اس کے لیے یہ کہا کہ اگر میں چلا بھی جاؤں اور میں وہاں پہ مجھے مراد ملے گی بھی، لیکن میرا نام جو ہے اس پہ بدنامی لگی ہوگی. تو بدنامی سے بچنا چاہیے. نیک نامی جو ہے آپ کا پرسنالٹی اس طرح ہونی چاہیے کہ اس پہ کوئی داغ نہ لگاؤ. اس کو میں دیکھتا ہوں بعض دفعہ ہماری یونیورسٹیز میں اندر بچیاں جو بچے ہیں وہ بڑے کیجولی لڑکے لڑکیاں منگل آؤٹ کرتے ہیں، کٹھے پھرتے رہتے ہیں. تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ اگر آپ گروپس میں ہیں یا آپ ایک بڑے گروپ میں کبھی ہینگ آؤٹ کرتے ہیں، یعنی ودن یونیورسٹی یا کیمپس. لیکن یہ بچوں کو اور بچیوں کو سمجھنا چاہیے کہ بعض دفعہ ایک لڑکا یا لڑکی دو ہر جگہ کٹھے پائے جائیں گے اور بڑے گروپ میں نہیں ہوں گے. اور زیادہ وہ اگر تفریح میں بھی ادھر دیکھے جاتے ہیں یونیورسٹی کیمپس کے اندر، تو ان کو لوگ ٹیگ کر دیتے ہیں، چاہے وہ بڑے اچھے ان کے ریلیشن شپ ہوں، دوستی ہو، یا جس طرح بہن بھائی بعض دفعہ کہتے ہیں کہ ہم بہن بھائی کی طرح. لیکن ہوتا کیا ہے کہ آپ کے نام بدنامی لگ جاتی ہے. جب اسی بچی کا بعد میں کبھی رشتہ آتا ہے تو وہ ان سے استفسار کرتے ہیں، یونیورسٹی میں اپروچ کرتے ہیں، پروفیسرز کو اپروچ کرتے ہیں، یا لڑکوں کو یا اس کے کلیگس کو یا کلاس فیلوز کو. تو کہتے ہیں ہاں وہ فلاں لڑکا تو اتنا اچھا نہیں ہے جی، فلاں اس کے ساتھ تو ایک لڑکی گھوما کرتی تھی، یا اس لڑکی کا رشتہ آئے تو کہتے ہیں جی فلاں لڑکی کے ساتھ تو لڑکا گھومتا رہتا تھا. تو وہ اس کو، حالانکہ ان بیچاروں کا کسی جگہ بیٹھ کے چائے پینا اور اس سے زیادہ ریلیشن شپ نہیں ہے، تو بدنامی جو ہو جاتی ہے اور وہ ٹیگ ہو جاتے ہیں آپ. تو بچوں کو میں دیکھتا ہوں کہ ان چیزوں کو بھی خیال رکھنا چاہیے. بچوں کو زیادہ کوشش کرنی چاہیے کہ بچیوں کے گروپس میں رہیں، لڑکوں کو اپنے گروپس میں رہنا چاہیے. کبھی کبھی اگر اوکیجنلی ان کی کوئی ٹریٹس ہوتی ہیں یا کوئی پارٹیز ہوتی ہیں، اس میں بھی احتیاط کے ساتھ بچوں کو دونوں کو، کیونکہ بدنامی جو ہے سب کی ہو سکتی ہے. اور حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی اس کے اوپر بہت زیادہ کیئر کی. انہوں نے کہا پہلے جب ان سے وہ معاملہ صاف کرو، پھر میں بادشاہ کے درمیان میں آؤں گا. پھر ہمیں ساتواں یہ لیسن ملتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو حق ہے، جو سچائی ہے، وہ ہمیشہ پریویل کرتی ہے. جس طرح قرآن شریف میں بھی ہے نا، وَجَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ، کہ حق چھا گیا اور باطل ختم ہو گیا، اور بے شک باطل میں ختم ہونا. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے وہاں سے جو شرک تھا اس کو ختم کر دیا، اور جو اللہ کا نام تھا اور کلمہ واحد جو تھا اس کو پروپیگیٹ کیا. تو یہ بہت زبردست ایک لیسن ہے اس میں. پھر ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ لیسن جو ہے وہ 8واں پوائنٹ پہ یہ ہے کہ حاسدین سے بچیں. اور حاسدین جو ہیں یہ بہت دور کے نہیں ہو سکتے، بہت قریبی ہو سکتے ہیں. حاسدین اوبیسلی جو اس سے ہمیں لیسن ملتا ہے کہ وہ آپ کے بالکل نیئر ریلیٹیوز یا اتنا پڑوسی یا وہ بندے ہوں گے جو آپ سے کمپیٹ کر رہے ہیں، جو کمپیٹیٹر سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو، جو آپ کے طرح اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. لیکن سم ہو اگر اللہ کا آپ پہ فضل ہے، اللہ پہ آپ کا کرم ہے،
اللہ की ज़्यादा इनामात हैं आप पे, तो वो फिर क्योंकि मुकाबला तो कर नहीं सकेंगे, तो ऑब्वियसली फिर वो क्या करते हैं, हसद करते हैं। और जब हसद करते हैं तो फिर वो आपको तरह तरह के नुकसान भी देते हैं। जिसी वजह से हमें सिखाया गया है कुरान शरीफ के अंदर सूरह फल कि जिसके अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें सिखाया है कि हसदीन के हसद से बचें जब वो हसद करने लगे। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के उस एपिसोड के अंदर भी हम ये देख सकते हैं कि हसदीन जो उनके भाई थे, वो किस तरह उनको ये बात गवारा नहीं थी कि हमारा ये भाई जो है ये नबी हो जाए और हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला इससे डिप्रेव करे, हालांकि ये गॉड गिफ्टेड चीज़ है नबी होना। इस तरह आप देख लेंगे आपके अपने घरों के अंदर भी एक बंदा वो गॉड गिफ्टेड होगा, उसके कज़न्स, उसके चचा, उसके ताया, उसके रिलेटिव्स, वो उससे ज़्यादा एनवी फील करेंगे और जिसकी वजह से उसको बहुत सी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। तो हसदीन के बारे में बड़ा अच्छा लेसन है जी। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिखाया भी कि जब मैं किसी पे फजल करता हूँ तो हसदीन के हसद करने से फिर मैं उसको पीछे नहीं करता, बल्कि मैं हसदीन को ही तोड़ मरोड़ के उसके आगे पेश कर देता हूँ। तो हमें भी देखना चाहिए कि अगर हमें किसी से जेलसी फील होती है, हसद होता है, तो हमें उसको रश्क में तब्दील करना चाहिए। हमें ख़ुद अपनी एफ़र्ट्स को बढ़ाना चाहिए। एक तो उसको एक्नॉलेज करना चाहिए कि यार ये बंदा हमसे अच्छा है इन चीज़ों में, तो ना सिर्फ कि उसके साथ हम कम्पीट करें, तो वो आपका बाजू है, वो आपका दस्ते बाजू है, वो आपके लिए बहुत अच्छा, उसका नेक नामी है। अगर वो बहुत मशहूर है तो उससे आपको नेक नामी। 9वां पॉइंट ये है जी कि ये जो आजकल ड्रामा टीवीज़ हमें सिखाते भी हैं इश्क मजाजी, यानी कि जो किसी लड़के को लड़की अच्छी लग गई या लड़की को लड़का अच्छा लग गया, तो असल जो आप इस ड्रामे के अंदर भी देखते हैं कि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इश्क में जो हज़रत बीबी ज़ुलेखा जब जाती हैं, तो जब वो इश्क मजाजी एक हद से आगे हो जाता है तो वो अल्लाह की तरफ लेके चला जाता है। और फिर आपने देखा कि जब उनकी शादी भी वो करवा रहे होते हैं तो हज़रत बीबी ज़ुलेखा जो है उनको इतना ज़्यादा अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है कि ये वाले इश्क ये चीज़ें सेकेंडरी हो जाती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू हमें भी इश्क के हकीकी तरफ लेके चले जाए, क्योंकि सबसे प्यारा ज़ात जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला की ज़ात है और अल्लाह सुब्हानहू तआला से ही मोहब्बत जो है और हमसे इस तरह के कोई काम से ज़र ना कराए कि जो उसकी अताब का निशाना बने। फिर ये देखें जी कि 10वां पॉइंट ये है कि सच बोलना चाहिए। जब आप झूठ बोलेंगे और जितना भी आप झूठ बोलेंगे और जिस चीज़ को छुपाएंगे, अल्टीमेटली सच जो है वो आश्कार हो जाता है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों ने कितने अरसे तक अपने वालिद के साथ झूठ बोला कि हमने उनको कत्ल कर दिया, वो कत्ल नहीं कर दिया, उनको भेड़िया खा गया और बला बला बला, लेकिन यह है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो छुपी हुई बातें जो हैं वो भी आश्कार कर दी। इस तरह हज़रत बीबी ज़ुलेखा वाला जो था वो भी सच जो है वो सामने आ गया। तमाम औरतों ने बादशाह मिस्र के सामने आके सच बता दिया कि ये हमारी साजिश थी, हमने इस तरह किया। लास्ट जो लेसन इससे हमें लर्न होता है कि हमें मुसीबत पे सब्र करना चाहिए, जिस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सब्र किया, और अल्लाह ताला से अच्छे अजर की उम्मीद रखनी चाहिए। अल्लाह ताला जो है हमारी तमाम आजमाइश जितनी भी दुनिया में हम सब गुजर रहे हैं, और ऑब्वियसली अल्लाह के नबी आजमाइशों से गुजरे हैं, अल्लाह के नबी के नवासे जो हैं इतनी बड़ी आजमाइश से गुजरे हैं, तो हम सब ने भी आजमाइशों से गुजरना है। ये एक टेस्ट है, इस टेस्ट को हमने पास करना है। अगर अच्छे नंबरों से पास कर लेंगे तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला के हाँ हम सुकरू होंगे। अगर हम इसमें डाउन डोल रहेंगे तो फिर अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमाए। तो ये वो लेसन्स हैं जो मैंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की एपिसोड रिसेंटली अभी फिर दोबारा देखी है, तो मैंने कहा कि क्यों ना ये अपने जो दोस्त हैं, फॉलोअर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके साथ शेयर करें और उनका फीडबैक लें। तो अगर आपको ये चीज़ें अच्छी लगी या कोई डिफरेंट लगा या कोई नई चीज़ लगी तो काइंडली अपने कमेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल